अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल अंग्रेजी सीखो .com। आज की इस वीडियो में हम पास्ट कंटिन्यूस टेंस को सीखेंगे कि पास्ट कंटिन्यूस टेंस क्या है और हम इसका किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी वेबसाइट पर विज़िट करके भी इस कंटेंट को पढ़ सकते हैं, और अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के ऊपर भी क्लिक कर लें। तो स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम इसकी पहचान देख लेते हैं। इस ज़माने में उर्दू फ़िक्रे के आखिर में रहा था, रही थी और रहे थे वगैरह आता है। जैसा कि वो जा रहा था, वो सो रहे थे, वो गा रहा था, मैं इसकी मदद कर रहा था, वो स्कूल जा रहा था। तो इसकी कुछ मिसालें हैं जिनसे आपको इसके उर्दू फ़िक्रों को पहचानने में मदद मिलेगी। तो पास्ट में आपको पता है कि कोई भी चीज़ पास्ट में हो चुकी हो, गुज़र चुकी हो, तो उसको आप पास्ट टेंस में यूज़ करते हैं। तो अब हम देख लेते हैं कि हम पास्ट टेंस के यूज़ किस तरह से कर सकते हैं, क्या क्या यूज़ है इसके। इंटरप्टेड एक्शंस। मैं नहा रहा था जब फ़ोन की घंटी बजी। आई वॉज टेकिंग अ बाथ व्हेन द फोन रिंग। आयशा ने इस वक्त कॉल की जब अली पढ़ रहा था। आयशा कॉल्ड व्हेन अली वॉज स्टडिंग। मैं फिल्म देख रहा था जब इसने कॉल की। I was watching a movie when he called. For specific time, कल रात 6 बजे मैं रात का खाना खा रहा था। Last night at 6 p.m. I was eating dinner. अली कल रात अपनी असाइनमेंट पर काम कर रहा था। अली was working on his assignment last night. सारी दोपहर बारिश हो रही थी। It was raining all the afternoon. हम पैरेलल एक्शंस के लिए भी पास्ट कंटिन्यूस टेंस का यूज़ करते हैं। मैं टीवी देख रहा था और वो पढ़ रहा था। आई वॉज वॉचिंग टीवी एंड ही वॉज रीडिंग। जब वो बात कर रहा था तो क्या आप सुन रहे थे? वर यू लिसनिंग वाइल ही वॉज टॉकिंग। जब वो अखबार पढ़ रहा था तो इससे नींद आ गई। वाइल ही वॉज रीडिंग द न्यूज़ पेपर ही फेल स्लीप। एन अनोइंग एंड रिपीटेड एक्शंस ऑलवेज। वो हमेशा नल चलाता रहता था। ही वॉज ऑलवेज लिविंग द टैप रनिंग। वो हमेशा क्लास में देर से आता था। ही वॉज ऑलवेज कमिंग टू क्लास लेट। आप हमेशा देर से आते थे। यू आर ऑलवेज कमिंग लेट। अब हम देखते हैं कि पास्ट कंटिन्यूस की क्या पहचान है और हम इसको मुख्तलिफ सेंटेंसेस में किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले सिंपल सेंटेंस में इसको यूज़ करने के लिए, इसके जुमले बनाने के लिए आप सब्जेक्ट को फ़िक्रे के शुरू में लेके आते हैं और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, और हेल्पिंग वर्ब के बाद आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को इस्तेमाल करते हैं और आईएनजी का इजाफा करके आप अपने सेंटेंस को कंप्लीट करते हैं। अगर आप टेबल में भी देखें तो सबसे पहले यहाँ पर सब्जेक्ट है, फिर हेल्पिंग वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और उसके साथ आप आईएनजी का इजाफा करते हैं। वी, यू और दे के साथ हम वर्ब का यूज़ करेंगे और ही, शी, इट और आई के साथ हम वाज का यूज़ करेंगे। इस ज़माने में फेल की पहली फॉर्म के साथ आईएनजी का इजाफा करते हैं और इससे पहले वाज और वर्ब को बतौर हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि अब यहाँ पर देखें कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब वाज या वर्ब का यूज़ किया जाएगा। वाज को ही, शी, इट और वाहद के साथ इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर आप देखें ही, शी, इट और आई के साथ वाज को इस्तेमाल करते हैं और यू, वी और दे और जमा के साथ वर्ब का इस्तेमाल होगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, वी, यू, दे और कोई भी जमा वाला सेंटेंस होगा तो उसमें हम वर्ब का यूज़ करेंगे। इसके हम जुमले देख लेते हैं। मैं इसकी मदद कर रहा था। आई वॉज हेल्पिंग हिम। वो स्कूल जा रहा था। ही वॉज गोइंग टू स्कूल। वो फुटबॉल खेल रहे थे। दे वर प्लेइंग फुटबॉल। मैं मेहनत कर रहा था। आई वॉज वर्किंग हार्ड। आयशा कपड़े धो रही थी। आयशा वॉज वॉशिंग क्लॉथ्स। नेगेटिव सेंटेंसेस। तो पास्ट कंटिन्यूस टेंस में जब हम नेगेटिव सेंटेंसेस बनाते हैं तो उसमें सबसे पहले हम सब्जेक्ट लगाते हैं, यहाँ पर आप देखें, और सब्जेक्ट के बाद आप हेल्पिंग वर्ब को लगाते हैं। हेल्पिंग वर्ब में आपके पास वर्ब और वाज यूज़ करेंगे आप, और हेल्पिंग वर्ब के बाद आप नॉट लगाएंगे। नॉट लगाने के बाद आप वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का इजाफा करेंगे। अब यहाँ पर देखें, गो है तो इसके साथ आईएनजी का इजाफा करके गोइंग बन गया, और उसके बाद आप अपने सेंटेंस को कंप्लीट करते हैं। अगर आप यहाँ पर देखें, इस ज़माने में फेल की पहली फॉर्म के साथ आईएनजी का इजाफा करते हैं। यहाँ पर आप देखें, फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का इजाफा करेंगे और इससे पहले वाज और वर्ब को बतौर हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि अभी हमने टेबल में देखा था।
اور واز کو ہی شی اٹ اور واحد کے ساتھ استعمال کریں گے، اور یو وی دے اور جمع کے ساتھ ورب کا استعمال ہوگا۔ اس زمانے میں ہیلپنگ ورب کے بعد ناٹ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ یہاں پر آپ دیکھیں واز اور ورب کے بعد آپ ناٹ لگائیں گے۔ اگر آپ اس کی ایگزامپلز دیکھیں، وہ اسکول نہیں جا رہا تھا، ہی واز ناٹ گوئنگ ٹو اسکول، تو آپ دیکھیں کہ ہیلپنگ ورب کے بعد یہاں پر ناٹ کا اضافہ کیا گیا ہے۔ ہم کپڑے نہیں دھو رہے تھے، تو یہاں پر بھی ہیلپنگ ورب کے بعد ناٹ لگایا گیا ہے۔ وہ اسے دھوکہ نہیں دے رہا تھا، ہی واز ناٹ چیٹنگ ہے، تو یہاں پر بھی واز کے بعد ناٹ کا اضافہ کیا گیا ہے۔ پاسٹ کنٹینیوس ٹینس میں ہم سوالیہ جملے بنانے کے لیے ہیلپنگ ورب کو ہمیشہ اپنے جملے کے شروع میں لے کے آتے ہیں، اور اگر ہمارے پاس کوئی بھی کویسچن ورڈ ہوگا جیسا کہ واٹ، وین، ہو، ہاؤ، ویئر، وائی وغیرہ، تو اس کو ہم اپنے سینٹینس کے شروع میں لے کے آتے ہیں، جیسا کہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ اور ہیلپنگ ورب میں آپ ور اور واز کا یوز کریں گے، ہی شی اٹ اور آئی کے ساتھ ہم واز کا یوز کریں گے، جبکہ وی یو اور دے اور جمع کے ساتھ ہم ور کا یوز کریں گے، اور ورب کی فرسٹ فارم کے ساتھ ہم آئی این جی کا اضافہ کر کے اپنے سینٹینس کو کمپلیٹ کریں گے، اور فقرے کے آخر میں ہم سوالیہ نشان لگاتے ہیں۔ اس زمانے میں سوالیہ فقرہ بنانے کے لیے ہیلپنگ ورب کو فقرے کے شروع میں لاتے ہیں اور فقرے کے آخر میں سوالیہ نشان لگاتے ہیں۔ اس زمانے میں فعل کی پہلی فارم کے ساتھ آئی این جی کا اضافہ کرتے ہیں۔ اب یہاں پر دیکھیں تو آئی این جی کا اضافہ کیا گیا ہے، اور اس سے پہلے واز اور ور کو بطور ہیلپنگ ورب استعمال کرتے ہیں۔ ہی شی اٹ اور واحد کے ساتھ واز کا استعمال ہوگا، جبکہ یو وی دے اور جمع کے ساتھ ہم ور کا استعمال کرتے ہیں۔ اس کی ایگزامپلز دیکھتے ہیں۔ کیا وہ اسکول جا رہا تھا؟ واز ہی گوئنگ ٹو اسکول؟ کیا ہم کپڑے دھو رہے تھے؟ ور وی واشنگ کلوتھس؟ تو آپ یہاں پر دیکھیں کہ ہی ہے، ہی کے ساتھ ہم واز کا یوز کرتے ہیں، اور واز کو ہم اپنے سینٹینس کے ہمیشہ شروع میں لے کے آتے ہیں جب ہم سوالیہ جملہ بناتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر آپ نیچے والا جملہ دیکھیں تو یہاں پر بھی ہم اپنے ہیلپنگ ورب کو اپنے جملے کے شروع میں لے کے آتے ہیں۔ کیا وہ فٹ بال کھیل رہے تھے؟ ور دے پلینگ فٹ بال؟ انٹیروگیٹو نیگیٹو سینٹینسز، تو پاسٹ کنٹینیوس ٹینس میں ہم سوالیہ منفی جملے بنانے کے لیے ہیلپنگ ورب کو ہمیشہ فقرے کے شروع میں لے کے آتے ہیں، اس کے بعد سبجیکٹ کے بعد ہم ناٹ لگا کر ورب کی فرسٹ فارم کے ساتھ آئی این جی کا اضافہ کرتے ہیں اور اپنے سینٹینس کو کمپلیٹ کرتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی ہمارے پاس وہی چیز ہے کہ اگر ہمارے پاس کویسچن ورڈ ہوگا تو اس کو ہمیشہ ہم فقرے کے شروع میں لے کے آئیں گے۔ اگر آپ کے پاس کویسچن ورڈ نہیں ہوگا تو پھر آپ واز یا ور کو اپنے سینٹینس کے شروع میں لے کے آتے ہیں۔ ور کو وی یو اور دے کے ساتھ استعمال کریں گے، اور سبجیکٹ کے بعد ہم ناٹ لگائیں گے، اور ور کی فرسٹ فارم کے ساتھ آئی این جی کا اضافہ کر کے اپنے سینٹینس کو کمپلیٹ کریں گے۔ اس زمانے میں رسمی نفی سوالیہ فقرہ بنانے کے لیے ہیلپنگ ورب کو سبجیکٹ سے پہلے لاتے ہیں اور سبجیکٹ کے بعد ناٹ لگاتے ہیں، اور فقرے کے آخر میں سوالیہ نشان لگاتے ہیں۔ اس زمانے میں فعل کی پہلی فارم کے ساتھ آئی این جی کا اضافہ کرتے ہیں۔ اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو آئی این جی کا اضافہ کیا گیا ہے، اور اس سے پہلے واز اور ور کو بطور ہیلپنگ ورب استعمال کرتے ہیں۔ ہی شی اٹ اور واحد کے ساتھ واز کا استعمال کرتے ہیں، اور یو وی اور دے اور جمع کے ساتھ ور کا استعمال ہوگا۔ ہم اگر اس کے جملے دیکھیں، کیا میں فٹ بال نہیں کھیل رہا تھا؟ واز آئی ناٹ پلینگ فٹ بال؟ کیا وہ اسکول نہیں جا رہا تھا؟ واز ہی ناٹ گوئنگ ٹو اسکول؟ کیا ہم کپڑے نہیں دھو رہے تھے؟ ور وی ناٹ واشنگ کلوتھس؟ تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ سبجیکٹ کے بعد ناٹ کا اضافہ کیا گیا ہے، جبکہ ہیلپنگ ورب کو فقرے کے شروع میں یہاں پر یوز کیا گیا ہے۔ تو اسی طرح سے آپ انٹیروگیٹو نیگیٹو سینٹینسز کو بنائیں گے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جس میں ہم نے پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کو یوز کرنا سیکھا، اور اس میں ہم نے سمپل سینٹینس، نیگیٹو سینٹینس، انٹیروگیٹو سینٹینسز اور انٹیروگیٹو نیگیٹو سینٹینسز کو بنانا سیکھا۔ آپ اس کو 1 سے 2 بار ضرور دیکھیے گا اگر آپ کو سمجھ نہیں لگی، اور اس کے علاوہ آپ اس کو ہماری ویب سائٹ پر وزٹ کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔